डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को पागल और नाशुक्रा करार दे दिया। अमेरिकी सदर और इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म की टेलीफोनिक गुफ्तगू के दौरान तल्ख जुमलों का तबादला। अमेरिकी वेबसाइट एक्सियोस के मुताबिक सदर ट्रंप ने नेतन्याहू से कहा है कि हर शख्स तुमसे और इसराइल से नफरत करता है। मैं न होता तो तुम जेल में होते। मैं तुम्हारी चमड़ी बचा रहा हूँ। बैरूत पर हमले किए तो इसराइल दुनिया में मज़ीद तनहा होगा। तुम क्या अहमकाना काम कर रहे हो? जवाब में इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ओके ओके कहते रहे। ट्रंप ने कहा है कि लेबनान में इसराइली कार्रवाइयों को रोको। मौजूदा सूरत-ए-हाल न सिर्फ खित्ते में जंगबंदी की कोशिशों को नुकसान पहुंचा सकती है बल्कि ईरान के साथ जारी सफारती अमल पर भी मनफी असर डाल सकती है। दोनों रहनुमाओं के दरमियान गुफ्तगू सख्त लहजे में हुई। बादअज़ां सफारती ज़राए ने सूरत-ए-हाल को संभाला और जंगबंदी के फ्रेमवर्क पर बातचीत जारी रखने की कोशिश की। हिज़्बुल्लाह ने फायरिंग बंद करने पर इत्तफाक कर लिया। इसराइली फौज बैरूत नहीं जाएगी। डोनाल्ड ट्रंप का दावा, कहा कि इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से नतीजा खेज़ गुफ्तगू हुई। इसराइली फौजियों को वापस बुला लिया गया। हिज़्बुल्लाह से भी नुमाइंदों के जरिए अच्छी गुफ्तगू हुई। इसराइल और हिज़्बुल्लाह एक दूसरे पर हमले नहीं करेंगे। ईरान से बातचीत पहले से ज़्यादा तेज़ी से जारी है। मुज़ाकरात ख़त्म हुए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। पैगामात मुअत्तल होने का मतलब ये नहीं कि अमेरिका फिर ईरान पर बम गिराना शुरू कर देगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिकी टीवी से गुफ्तगू में कहा है कि उम्मीद है अगले हफ्ते ईरान के साथ डील कर लेंगे। मुआहदे के तहत जंगबंदी में तोसी की जाएगी। अब होर्मुज़ को दोबारा आमदरफ्त के लिए खोल दिया जाएगा। लेबनान और गजा में जंगबंदी की मुसलसल खिलाफ वर्जियाँ। ईरान ने अमेरिका के साथ पैगामात का तबादला एहतजाजन रोक दिया। ईरानी मीडिया का दावा, रिपोर्ट में कहा गया है कि ईरान ने लेबनान और गजा में इसराइली कार्रवाइयों के खात्मे तक मुज़ाकरात से इनकार कर दिया। मज़ामती मुहाज़ और ईरान ने अपनी हिकमत अमली के तहत अपना होर्मुज़ मुकम्मल बंद करने और अपनाए बाबल मंदब समेत दीगर मुहाज़ों को फ़ाल करने का एजेंडा तय कर लिया। ईरानी सदर ने लेबनान में जंगबंदी की मुसलसल खिलाफ वर्जी इंतहाई तशवीशनाक करार दे दी। ईरान के आला मुज़ाकरातकार और स्पीकर मोहम्मद बाक़िर कालिबाफ ने खबरदार कर दिया, ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी और लेबनान में जंगी जराइम की कीमत वाशिंगटन और तल अवीव को चुकाना होगी। हर इक़दाम की कीमत होती है, हिसाब देना पड़ता है। ईरानी बंदरगाहों की अमरीकी नाकाबंदी और लेबनान में इसराइली फोर्सेस के हमले से वाज़ेह है जंगबंदी की पासदारी नहीं की जा रही। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं कि लेबनान पर इसराइली हमला जंगबंदी की खिलाफवर्जी है और उसके नताइज की जिम्मेदारी अमेरिका और इसराइल पर होगी। ईरानी अफवाज के सीनियर तर्जमान ब्रिगेडियर जनरल अबुल फजल शिकारची का कहना है कि लेबनान में मुज़ालिम बर्दाश्त नहीं करेंगे। इसराइल को खित्ते में शदीद रद्दअमल का सामना करना पड़ सकता है। इसराइली फ़ौज के लेबनान में अंधाधुंध बमबारी। ईरान ने मशरक़ी इसराइल में हमलों की धमकी दे दी। ख़ातमुल अंबिया हेडक्वार्टर्स के कमांडर मेजर जनरल अली अब्दुल्लाही ने शमाली इसराइल के रहायशियों के लिए इंतबाह जारी कर दिया। कहा कि बैरूत और ज़ाहिया पर बमबारी की गई तो शमाली इसराइल को निशाना बनाएंगे। शमाली हिस्सों और फौजी बस्तियों के रहायशी नुकसान से बचने के लिए इलाका छोड़ दें। पाज़रान इनकलाब का कहना है कि लेबनान और गजा में रेड लाइन्स अबूर करना जंग के मुतरादिफ होगा। मशीर ईरानी सुप्रीम लीडर मोहसिन रिज़ाई कहते हैं कि लेबनान में बढ़ती कशीदगी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बहरी नाकाबंदी जारी रखने की भी इजाज़त नहीं देंगे। ईरानी अफवाज के सबर अब जवाब दे रहा है। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने ज़ाहिया पर हमलों का हुक्म दे दिया। सऊदी फ़ौज की पेशकदमी, हिज़्बुल्लाह से झड़पें। इसराइली हमलों में मज़ीद 12 अफराद शहीद, 35 ज़ख्मी। सूर के अस्पताल समेत 3 इमारतें तबाह। तारीखी अल-शकीफ़ किले पर हिज़्बुल्लाह का हमला। एक इसराइली फ़ौजी हलाक, 3 ज़ख्मी। तब्रिया में इसराइली फ़ौज के ज़ेर ज़मीन अड्डे पर रॉकेट हमलों का भी दावा। जनूबी लेबनान में इसराइली अफवाज की कार्रवाइयाँ मंसूबे के मुताबिक जारी रखेंगी। इसराइल वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू का ऐलान। कहा कि सदर ट्रंप को बताया कि हिज़्बुल्लाह को हमले रोकना होंगे। हिज़्बुल्लाह ने हमले ना रोके तो बैरूत को निशाना बनाएंगे। इसराइली वज़ीर बिन गोयर की बैरूत पर हमले रोकने के ऐलान पर तनकीद। कहा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को न कहने का वक्त आ गया। हिज़्बुल्लाह के खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाए। इसराइली जंगजुओं को मुकम्मल इख्तियार दिया जाए। शुमाली इलाकों में सिक्योरिटी बहाल करना नागुज़ीर है।
لبنان پر حملے بند نہ ہوئے تو سنگین نتائج ہوں گے۔ سربراہ ایرانی پارلیمنٹ سیکیورٹی کمیٹی نے اسرائیلی حکومت اور امریکہ کو خبردار کر دیا۔ ابراہیم عزیزی نے کہا ہے کہ یہ لوگ بخوبی جانتے ہیں کہ یہ کھوکھلی دھمکی نہیں، ایرانی فوج جواب دینے کے لیے مکمل تیار ہے۔ خطے میں امریکی افواج بھی نتائج بھگتیں گی۔ حزب اللہ نے امریکی تجویز سے اتفاق کر لیا، اب اسرائیل اور حزب اللہ کے درمیان حملے روک دیے جائیں گے۔ لبنانی صدارتی دفتر کے مطابق حکام کو حزب اللہ کی جانب سے تجویز کی منظوری کی تصدیق موصول ہو گئی۔ اسرائیل بیروت پر فضائی حملے بند کرے گا۔ حزب اللہ بھی اسرائیل کے خلاف کارروائی سے گریز کرے گی۔ کشیدگی کے خاتمے کے لیے اس منصوبے کو مزید وسعت دے کر لبنان کے تمام علاقوں تک پھیلایا جائے گا۔ حزب اللہ کا پورے لبنان میں مکمل جنگ بندی کی حمایت کا اعلان۔ سینئر رکن پارلیمان حسن فضل اللہ نے کہا ہے کہ یہ اسرائیلی فوج کے مکمل انخلاء کے لیے پہلا قدم ہوگا۔ آنے والے دنوں میں جنگ بندی پر عمل درآمد کا جائزہ لیا جائے گا۔ ایران کی پاکستان سے کشیدگی میں کمی کے لیے سفارتی کوششیں جاری رکھنے کی درخواست۔ نائب وزیر اعظم سگدار اور ایرانی وزیر خارجہ میں ٹیلی فونک رابطہ۔ دو طرفہ تعلقات اور خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ایرانی وزیر خارجہ کا لبنان میں جنگ بندی کی خلاف ورزیوں پر اظہار تشویش، کہتے ہیں کہ اسرائیل کے لبنان پر ممکنہ حملوں کے احکامات پر شدید تشویش ہے۔ عباس عراقچی نے پاکستان کی سفارتی کوششوں کو سراہا۔ اسحاق ڈار کا جنگ بندی برقرار رکھنے کی اہمیت پر زور، کہا کہ جنگ بندی کے تسلسل سے موجود مفاہمت کو برقرار رکھا جا سکتا ہے۔ پاک ایران وزیر خارجہ کا قریبی رابطوں میں رہنے پر اتفاق۔ اسحاق ڈار کا مصری وزیر خارجہ بندر عبدالعاطی کا بھی رابطہ۔ خطے کی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال۔ امن و استحکام کے فروغ کے لیے مسلسل سفارتی روابط اور کوششوں کی ضرورت پر زور۔ امریکہ اور ایران کے ایک دوسرے پر حملے۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کا کہنا ہے کہ امریکی افواج نے ایران میں ریڈار اور ڈرون کمانڈ اینڈ کنٹرول مراکز پر حملے کیے۔ کارروائیاں ایرانی شہر گورک اور جزیرہ قشم پر کی گئیں۔ ایران نے امریکی MQ-1 ڈرون کو بین الاقوامی فضائی حدود میں تباہ کیا تھا۔ امریکی جنگی طیاروں نے فوری ردعمل دیا اور 2 حملہ آور ڈرونز کو تباہ کر دیا۔ پاسداران انقلاب کا کہنا ہے کہ ایرانی فوج نے اس فضائی اڈے کو تباہ کیا جہاں سے سیرک جزیرے کے ٹیلی کمیونیکیشن ٹاور پر حملہ کیا گیا تھا۔ کویتی فوج کے مطابق فضائی دفاعی نظام نے دشمن کے میزائل اور ڈرون حملوں کو ناکام بنا دیا۔ امریکی سینٹرل کمانڈ کا کہنا ہے کہ کویت میں امریکی فوجی اہلکاروں کو نشانہ بنانے والے 2 ایرانی بیلسٹک میزائل تباہ کیے گئے۔ برطانوی میری ٹائم ٹریڈ آپریشنز کے علاقائی بندرگاہ قیصر سے 65 ناٹیکل مائل دور مال بردار جہاز کو نشانہ بنایا گیا۔ کویت پر حملے کی مذمت۔ سعودی عرب کا کہنا ہے کہ ایران نے حملہ کر کے کویت کی خود مختاری اور عالمی قانون کی خلاف ورزی کی ہے۔ سعودی وزارت خارجہ نے کویت کی حکومت اور عوام سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے سیکیورٹی کے لیے کیے گئے اقدامات کی حمایت کی۔ سعودی عرب کی لبنان میں اسرائیلی جارحیت کی مذمت۔ لبنانی علاقوں پر صہیونی قبضے کو مسترد کر دیا۔ سعودی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ طائف معاہدے کے تحت ہتھیار اٹھانے کا اختیار صرف لبنانی حکومت کے پاس ہے۔ معاہدے پر عمل درآمد سے ہی لبنان میں امن و استحکام کو یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ ایران اپنا ہرمز میں بحری آمد و رفت آسان بنانے کے لیے تیار۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی جاپانی وزیر اعظم سے ٹیلی فونک گفتگو۔ جاپانی وزیر اعظم نے اپنا ہرمز کو دوبارہ کھولنے پر زور دیا۔ ایرانی صدر نے کہا ہے کہ بنیادی مسئلہ ان پابندیوں اور رکاوٹوں سے پیدا ہوتا ہے جو امریکہ نے ایرانی جہاز رانی اور تجارت پر عائد کر رکھی ہے۔ کوشش کریں گے جاپانی جہازوں کی آمد و رفت میں آسانی ہو۔ امریکہ ایران کشیدگی۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں پھر بڑھ گئیں۔ امریکی خام تیل کی قیمت میں 5% اضافہ۔ فی بیرل قیمت $92.30 ہو گئی۔ برطانوی خام تیل کی قیمت میں 4% اضافہ، $95 فی بیرل فروخت ہونے لگا۔
محکمہ موسمیات نے ملک کے کئی علاقوں میں بارش کی نوید سنا دی۔ آج سے 6 جون تک بادل برسنے کی پیشگوئی۔ اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان، جنوبی پنجاب، کے پی، بلوچستان اور سندھ میں بارش متوقع ہے۔ آندھی سے کمزور انفراسٹرکچر کو نقصان کا خدشہ ہے۔ سیاحوں کو بحفاظت محتاط رہنے اور تمام اداروں کو الرٹ رہنے کی ہدایت۔ این ڈی ایم اے نے ملک میں 2 نئے موسمی سلسلے داخل ہونے کا الرٹ جاری کر دیا۔ شمالی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور ندی نالوں میں پانی کے بہاؤ میں اضافے کا خدشہ ہے۔ گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں گلگستان گلیشیائی جھیلوں کی سیلاب کا خطرہ برقرار ہے۔ شسفر، گلکن، دورکوٹ، گریشن، بلسوات اور دیگر گلیشیائی علاقے حساس قرار۔